अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान नहीद अहमद जलानी। नाज़रीन कराम, आपको जलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। नाज़रीन कराम, उम्मीद करता हूं आप जहां कहीं भी होंगे अपने अहलो अयाल के साथ बाहरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, आज मन ने चाहा, दिल ने मजबूर किया कि मुल्की हालात के मतलब कुछ बात की जाए। तो नाज़रीन कराम, जब ज़ुबान से पूछा क्या तुम मेरा साथ दोगी, तो ज़ुबान ने जब रज़ामंदी ज़ाहिर की तो सोचा आज मुल्की हालात पे ही बात कर लें। तो नाज़रीन कराम, आज का मेरा मौजू है गुफ्तगू का, जिसे मैंने नाम दिया है बंदरों की लड़ाई। जी नाज़रीन कराम, अपने मौजू की जानब बाद में बढ़ूँगा। पहले तमाम ख़वातीनों हज़रात से ये गुजारिश है कि हमारा चैनल जलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें, ताकि आपको रोज़ाना हमारी वीडियो आसानी के साथ पहुंच सके। जी नाज़रीन कराम, अब बढ़ता हूं मैं अपने मौजू की जानब। नाज़रीन कराम, कुछ शरीर से दोस्त थे तो जंगल से गुज़र रहे थे। जब उनका ध्यान पड़ा कि कुछ तादाद में उनको बंदर नज़र आए। जब उनको बंदर नज़र आए तो एक दोस्त ने कहा कि यार आज बंदरों की लड़ाई ना देखें। दूसरे दोस्त ने कहा कि वो किस तरह। तो उसने कहा यार कुछ खर्चा करना पड़ेगा, कुछ माल लगाना पड़ेगा तो मज़ा बड़ा आएगा। तीनों ने इस बात पे इत्तेफाक किया। उन्होंने कुछ मखाने लिए जो मीठे होते हैं, कुछ चने लिए, कुछ और खाने की चीज़ें लीं और साथ उन्होंने मोटे मोटे डंडे जो हैं मज़बूत से, दरमियाने दर्जे के, ना ज़्यादा मोटे ना ज़्यादा पतले, वो भी ले लिए ख़रीदे। वो जब बंदरों के पास गए तो बंदर उनको देख के पीछे भाग गए। उन्होंने क्या किया कि दायरे में वो जो डंडे, सोटियाँ थीं, लाठियाँ थीं, वो जोड़ दिए दायरे में, और दायरे के दरमियान में वो चने, भुजे हुए मीठे मखाने, टिक्कियाँ वगैरह वो रख दी और ख़ुद पीछे होकर बैठ गए। नाज़रीन कराम, फिर क्या हुआ, एक बंदर आया। जब एक बंदर आया उसने मखाने खाना शुरू कर दिए। दूसरा आया, तीसरा आया। जब दूसरा तीसरा आए तो एक दूसरे के हाथों से छीनना शुरू हो गए। इसी तरह जितने भी बंदर थे वो सारे इकट्ठे हो गए। तो खाने पे उन जब सारे भाग के पहुँचे तो उनकी लड़ाई शुरू हो गई। एक ने डंडा पकड़ा, दूसरे ने पकड़ा, एक का कान पड़ा, दूसरे का नाक पड़ा, तीसरे ने टांग तोड़ी। लड़ाई शुरू हो गई, बहुत ज़बरदस्त किस्म की लड़ाई शुरू हो गई। और वो जो दोस्त थे, तीनों शरीर दोस्त, वो बैठकर तमाशा देख रहे थे और हंस हंस कर उनका बुरा हाल हो रहा था और तालियां बजा रहे थे। जी नाज़रीन कराम, फिर हमारे मुल्की हालात जो आजकल हमें देखने में मिल रहे हैं, ये कुदरती नहीं, ये हमें हालात दिए गए हैं। जी हाँ नाज़रीन कराम, कुछ शरीर ममालिक के शरीर हुक्मरानों ने सोचा कि पाकिस्तान तो तरक्की कर रहा है, पाकिस्तान की आवाम और मुल्क खुशहाल हो रहा है, तो दूसरी जानब जो पाकिस्तान का साबिक़ वज़ीर आज़म था वो भी उनको आंखें दिखा रहा था। वो चाहते थे कि जो सिग्नल हम दें, जो टारगेट हम दें, वो वज़ीर आज़म वही अचीव करे, वही बात माने जो हम कहें, जिस तरह इससे कबल चलता आ रहा है पाकिस्तान में। लेकिन उनको क्या मालूम था कि अब वज़ीर आज़म जो पाकिस्तान का है वो मुहिब्बे वतन वज़ीर आज़म है, आशिक़ रसूल भी है। उन्होंने कहा कि स्कीम लगाई कि पाकिस्तान में इंतशार और लड़ाई करवाएं जिस तरह भी मुमकिन हो। फिर किसी एक मुल्क ने यह भी मशवरा दिया होगा कि इसके लिए तो हमें इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी,
خرچہ کرنا پڑے گا، مال لگانا پڑے گا۔ تو پھر کیا ہوا؟ انہوں نے مال لگایا، پاکستان میں ہستی بستی ایک حکومت چل رہی تھی، ملک ترقی کر رہا تھا۔ یہ مانیں گے آپ؟ ہو سکتا ہے اگر سیاسی ورکر ہونے کے ناطے کسی پارٹی کے ساتھ آپ میری بات سے نا اتفاق ہوں، لیکن اگر محب وطن پاکستانی ہو کر آپ یہ بات سوچیں گے تو آپ میری بات سے اتفاق کریں گے۔ جو آج حالات ہیں، اس سے پہلے جو حکومت تھی اس میں آپ مانیں گے کہ ایسے حالات نہیں تھے۔ ناظرین کرام، پھر کیا ہوا؟ انہوں نے پیسہ لگایا اور پیسہ بانٹا کس میں؟ ہمارے سیاستدانوں میں، جو پیسوں سے بکے، منڈیاں لگیں۔ جب منڈیاں لگیں، پیسے لیے انہوں نے، جس طرح بندروں کے درمیان کھانے پینے کی چیزیں پھینکی گئیں، پیسے لگائے گئے، اس طرح ان کے آگے بھی پیسے پھینکے گئے۔ پھر کیا ہوا؟ آج حالات آپ کے سامنے ہیں۔ شریر ممالک کے شریر حکمرانوں نے پیسہ لگایا، ملک میں تباہی لڑائی کروانا شروع کر دی۔ ملک میں حکومت تو چینج ہوگی، حکومت تبدیل ہوگی، لیکن حالات کیا ہیں آج آپ کے سامنے ہیں۔ گاہک دکاندار دونوں لڑ رہے ہیں مہنگائی کی وجہ سے، سیاستدان آپس میں کرسی کی لڑائی لڑ رہے ہیں، اور غریب جو عوام ہے وہ مہنگائی کے ساتھ لڑ رہی ہے۔ کچھ عوام سیلاب کی تباہی کاری سے لڑ رہی ہے۔ معیشت جو ہے وہ بھی کبھی تیز کبھی کم زوال کی طرف جا رہی ہے، نقصان میں جا رہی ہے۔ تو ڈالر جو ہے وہ روپے کے ساتھ لڑ رہا ہے۔ تو یعنی ہر طرف لڑائی ہی لڑائی ہے، بے سکونی ہے، مہنگائی ہی مہنگائی ہے۔ لوگ بلوں کے پیسے بل جمع کروانے کے ان کے پاس نہیں۔ تو مہنگائی اتنی ہے کہ لوگ بیچارے کھانے کے لیے ترس رہے ہیں، ان کا گھر کا گزارا بہت مشکل ہو رہا ہے۔ مزدور آدمی بیچارے پریشان ہیں۔ یعنی ملک میں افراتفری ہے، ہر طرف دیکھو تو لڑائی لڑائی ہے۔ سیاستدان کرسی کی لڑائی لڑ رہے ہیں، غریب غربت کے ساتھ لڑ رہا ہے، گاہک اور دکاندار مہنگائی ریٹوں کی وجہ سے لڑ رہے ہیں۔ تو ناظرین کرام، جو شریر ممالک کے شریر حکمران تھے وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ باہر بیٹھے ملک پاکستان کی جو انہوں نے پیسہ خرچ کر لڑائی شروع کروائی، وہ لڑائی دیکھ کر خوشیاں منا رہے ہیں اور تالیاں بجا رہے ہیں۔ ناظرین کرام، دعا ہے اللہ عز و جل ملک پاکستان کو امن کا گہوارہ بنائے، اور جو ان شریر حکمران شریر ممالک نے یہ آگ لگائی ہے، اللہ تعالیٰ اسے ہمیں محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کو سدا سلامت رکھے، خوشحال رکھے۔ تو ناظرین کرام، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک سے فرما دیں۔ ناظرین کرام، کسی نئے موضوع کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنی نیک دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔